बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अस्सलातु वस्सलामु अला खातमुन नबिय्यीन व अला आलिहि व सहबिही अजमाइन। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। इस व्लॉग के अंदर मैं जो बातें करूँगा उनमें से बेशतर बातें मैं अपने ट्विटर हैंडल पे सोशल मीडिया पे कर चुका हूँ और ज़ाहिर है कि वो बातें फिर दूसरी व्लॉग्स में भी इस्तेमाल हो गई हैं, तो आप ये कहेंगे कि जनाब ये दूसरों के व्लॉग्स की बातें दोहरा रहा है, यहाँ पे नहीं, वो मैं वहाँ पे कर चुका था। मैंने 24 घंटे इंतज़ार किया कि इसके हवाले से कोई रिस्पॉन्स आए, नहीं आया, तो मैंने अब आपकी खिदमत में हाज़िर होकर ये बात अर्ज़ करने की कोशिश की, जसारत करने लगा हूँ। अहमद नूरानी साहब जी पाकिस्तान के एक नामवर जर्नलिस्ट थे और जर्नलिस्ट पाकिस्तान की एजेंसियों के हाथों उनको फेंट पड़ी। उनके साथ हमदर्दी का इज़हार करने के लिए वालों में हम भी पेश पेश रहे और अभी भी उनके लिए जो है वही हमदर्दी है, लेकिन उन्होंने एक ख़बर की है और हम उनसे पेशा वराना तौर पे इख्तिलाफ़ करने का हक़ रख सकते हैं और रखते हैं। जब ख़ास तौर पे जब हम उनकी गुज़िश्ता पेशा वराना जो काविशें हैं उनके मोतरफ़ रहे हैं, उनकी तारीफ़ करते रहे हैं, उनको प्रमोट करते रहे, अपने व्लॉग के अंदर भी, अपने सोशल मीडिया अकाउंट्स के अंदर भी, तो हमारा ये हक़ एस्टैब्लिश हो जाता है कि अगर उनसे कोई ख़ामी हुई है पेशा वराना तौर पे जो कजी रह गई है, हम उसकी निशानदेही। तो ये इस हक़ को ग्रैब करते हुए, इस हक़ को छीनते हुए मैं आपकी खिदमत में हाज़िर हुआ। उन्होंने एक ख़बर की है हाफ़िज़ सैयद आसिम मुनीर शाह साहब के ऊपर। अच्छा, हाफ़िज़ साहब से जो है वो मेरा भी वही ताल्लुक़ है जो किसी भी पाकिस्तानी का हो सकता है, ठीक है? और उससे ज़्यादा नहीं है। मैं एक यकतरफ़ा किस्म की उनकी मोहब्बत में मुब्तला हूँ और उन्होंने चूँकि पाकिस्तान में आर्मी चीफ़ बनने के बाद फ़ौज ने वो जो तमाम अपनी 70 साल की जो पॉलिसीज़ थी उनसे डेविएट किया था, बाजवा और फैज़ हमीद के दौर के अंदर, वो उन्होंने वापस उसको उसी पे डाला है, ठीक है? हाँ, उन्होंने उसी पे डालने की कम से कम कोशिश ज़रूर की है और काफ़ी हद तक उसी पे वापस आए हैं। भले वो अफ़गानिस्तान की पॉलिसी हो, भले वो कश्मीर की पॉलिसी, और अफ़गानिस्तान के अंदर जो पाकिस्तान के साथ हाथ हुआ और पाकिस्तान को पता चला कि अफ़गानी जो थे वो तो 2006 से ही अमरीकियों के साथ बराह रास्त राब्ते में आ चुके थे और उनसे बाकायदा पैसे वसूल करते थे, माहाना और सालाना की बुनियाद के ऊपर, और उन्हें कहते थे कि पाकिस्तानियों को ना बताना, और हमारी जासूसी जाके अफ़गानी अमेरिकन को करते थे। और हम इनको जो पनाह देते थे अफ़गानियों को, आप देखिए हमारे साथ तारीख के अंदर आज क्या हुआ कि हमने अफ़गानियों को पनाह दी, उन्हें कहा कि अगर आपको अमेरिकन के खिलाफ लड़ने के लिए कोई बंदूक-शंदूक चाहिए तो वो भी ले जाया करो। तो वो हमारी बंदूक लेके जाके अमेरिकन को कहते थे कि ये हैं पाकिस्तानी जिनको आप हेल्प कर रहे हो और फ्रंट लाइन इत्तेहादी कहते हो। ए देखो उन्होंने मैनू बंदूक दी और वो बंदूक के पैसे उधर से भी ले लेते थे। बंदूक ना चलाने के पैसे उधर से लेते थे, बंदूक हमसे ले जाते थे। अब देखिए सही, तो आपको उस दिन चलना है ना जिस तरह कहानियों ने आपकी तरफ बंदूकें सीधी कर दी। वैसे की हुई हैं उन्होंने। ये है मंगल बाग जो है ये कौन है? ठीक है ना? ये वली महसूद ये कौन है? ठीक है ना? हाँ, ये हक्कानियों के ही है ना, तो वो आपकी तरफ सीधे हुए हुए हैं ना, हक्कानियों की सरपरस्ती में ही अफ़गानिस्तान में बैठे हैं और इन्हें अफ़गानिस्तान में कौन झेल सकता है? और ये ऑपरेट भी उन इलाकों से कर रहे हैं जो कि हक्कानियों के ज़ेर-ए-एहतमाम है। तो हक्कानियों ने बेसिकली तो आपकी तरफ मुँह कर लिया हुआ है, आप वैसे दिल को तसल्ली देने के लिए कहते रहें या दूसरों का इल्ज़ाम दोहराते रहें इंडिया वगैरह का कि हक्कानी जो है वो आईएसआई की प्रॉक्सी है, कोई प्रॉक्सी नहीं है, ठीक है ना? कोई पता नहीं है कि आपको पता चले कि कर्नल इमाम की तरह जो अफ़सर आपने लगाया हुआ था, वो उधर मिल आया है। उनके हाथ में बैठ कर आया है। हैं? ये हुआ है ना हमारे साथ पहले भी अफ़गान वॉर के अंदर। तो ख़ैर मैं अर्ज़ कर रहा था, वापस आते हैं मौज़ू की तरफ। उन्होंने एक ख़बर की है हाफ़िज़ सैयद आसिम अली शाह साहब के ऊपर और उन्होंने कहा है कि जी उन्होंने बड़ी करप्शन की। अब हाफ़िज़ साहब को मेरा ख़्याल आए हुए 2 साल से ज़्यादा अरसा हो गया है। ढाई नहीं, नवंबर टू नवंबर 1 साल, 1.5 साल तो हो गया है हाफ़िज़ साहब को आए हुए। तो 1.5 साल के अंदर उन्होंने जो उनकी करप्शन की बड़ी दास्तानें और लिख के और उसको एक चीज़ को बार-बार दोहरा के फ्लावरी लैंग्वेज के ज़रिए निकाली हैं। मतलब जब हम बचपन में खबर दिया करते थे ना, तो बचपन ही है ना हमारा। तो मतलब के न्यूज़ एडिटर चाचा मीर रफ़ीक जैसा है। असल गल की ये है दस मैनू
خبر میں پھر پڑھا گا گل کی. تو اگر آپ مجھ سے پوچھیں کہ اس خبر میں گل کی ہے, بات کیا کہی گئی ہے, جو کہ جناب احمد دورانی صاحب نے سکوپ آف دا ایئر کر کے پھینکی ہے, وہ ہے جی کہ حافظ صاحب نے جناب ایک تو کیئر ٹیکر چیف منسٹر, جب ان کا چیف منسٹر فوت ہو گیا اصلی والا, تو حافظ صاحب کے ماموں نے, جو کہ اس وقت راول پنڈی میں مقیم ہے, وہ اس کو تقرر کروایا. تو کیئر ٹیکر چیف منسٹر جس کے دور میں الیکشن ہوا, جس کے دور میں پی ٹی آئی جو ہے وہ 2/3 اکثریت لے گئی, وہ حافظ صاحب نے اپوائنٹ کروایا تھا. اگر حافظ صاحب نے اپوائنٹ کروایا تھا تو بھائی اس کو تو الیکشن واش آؤٹ کر دینا چاہیے تھا, وہاں سے پی ٹی آئی کا قصہ ہی ختم کر دینا چاہیے تھا. ٹھیک, اچھا جی, اگر حافظ صاحب ملے ہوئے تھے پی ٹی آئی کے ساتھ, تو یہ جو پوری دنیا کے اندر حافظ کے بارے میں جو کمپین چلاتی رہی ہے پی ٹی آئی, اس کا مطلب ہے پی ٹی آئی تو بہت ہی کوئی گھٹیا قسم کے لوگوں کے اوپر مشتمل ہوئی. ٹھیک ہے, اگر اس کو دوسری طرف سے کان کو دوسری طرف سے پکڑ لیا جائے تو بہرحال ایک انہوں نے جی وہ اپوائنٹمنٹ کروائی تھی, ایک وہ جو ماموں جن کے اوپر الزام لگایا ہے, ان کی صاحبزادی جو تھی اس کو عارضی طور پہ ایک محکمے کا انچارج بنا دیا گیا, اور محکمہ بھی بڑا چھوٹا گیا, کوئی نامعلوم گیا. ٹھیک ہے, پیف انڈاؤمنٹ فنڈ ہے, اور وہ بچوں کو اسکالرشپ وغیرہ جو پرائم منسٹر نہیں دیتے, جو پڑھ رہے ہوں ان کی فیس وغیرہ ادا کی جاتی ہے. اگر آپ ایک خاص میرٹ پہ پورے اترتے ہیں تو آپ کی فیس جو ہے وہ آپ کو ریفنڈ ہو جائے گی. اس کی سربراہ اس کے اندر کام کرنے والی ایک آفیسر تھیں, اور ان کو چارج دے دیا گیا, اور نئی سی ای او کی تقرری کے لیے پروسیس جاری ہے. ان دی مین وائل وہ انچارج, یہ محکمے کی طرف سے آفیشلی کہا گیا. اب آپ کہتے ہیں کہ محکمہ جھوٹ بول رہا ہے, مجھے افسروں نے بتایا. محکمہ کہہ رہا ہے تو کہتا رہے, لیکن ہمیں وہاں کے محکموں کے افسروں نے بتایا کہ نہیں, یہ سی ای او بھائی محکمہ کہہ رہا ہے جی وہ ایکٹنگ چارج ان کو دیا. یعنی کہ حافظ صاحب نے دوسری کرپشن یہ کی کہ ایک ایکٹنگ چارج دلوایا ہے ایک گریڈ 20 کی یا اس لیول کی خاتون کو, جو کہ ان کی ماموں کی صاحبزادی تھی. اور اسی طرح کی کوئی تیسری کرپشن بھی انہوں نے ڈھونڈی ہے بڑی تگودو کر. احمد بھائی بڑی مہربانی, میرے ذہن میں حافظ صاحب کے بارے میں اگر کوئی کنسیپٹ تھا بھی کہ یار یہ بندہ کو دو جرنیل ہو کے, تو ویسے ہی بندے کا دل کرتا ہے نا کوئی 2 نمبری کرنے کو. اور جب یہاں پہ تاریخ ہو کہ جناب وہ نیلا دلہ کے مقام کے اوپر سے موٹر وے سے باقاعدہ انٹری اور ایگزٹ نکلے, اور وہ آئی ایس آئی چیف کے گھر تک جائے, ایکسکلوسیولی دونوں طرف جالیاں لگی ہوں, مقامی لوگوں کے گزرنے کا حق ڈینائے ہو جائے. باقی تو باتوں کو چھوڑیں, ان کے بھائی کی جو ہے میرا خیال 150 ایکڑ سے یا 100 ایکڑ سے زمین بڑھ کے 22,000 یا 2200 ایکڑ ہو جائے. یہ تو میرا مطلب ہے کہ ہم نے داستانیں سن رکھی ہیں نا کرپشن کی. آپ نے ہمیں بتایا تھا نا کہ عاصم باجوہ صاحب جو بچپن میں یتیم ہو گئے تھے, جن کے والد صاحب جماعت اسلامی کے رکن تھے, اور ان کو پیپلز پارٹی کے گنڈوں نے کراچی ایکسپریس کے اوپر سفر کرتے ہوئے اندھے طریقے سے قتل کر کے ان کی لاش نیچے پھینک دی تھی. ٹھیک ہے, وہ عاصم باجوہ صاحب جو تھے, ان کی پاپا جان پیزوں کی برانچز ہیں. آپ نے ہمیں بتایا تھا کہ اس کے اندر تمام انڈینز کام کرتے ہیں, اور کسی پاکستانی کو نہیں رکھا گیا تاکہ ان کی سیکریسی مینٹین رہ سکے. امریکہ میں ان کے اتنے فرینچائز ہیں, تو یہ تقریباً بلینز آف ڈالر کا آپ نے بتایا تھا. پھر ہمیں آپ نے بتایا تھا کہ ان کی اتنی کمپنیاں ہیں. اتنی بڑی خبر دینے کے بعد یہ تو آپ کے شایان شان نہیں لگتی یہ خبر. ٹھیک ہے, تو بہرحال آپ کا بہت شکریہ کہ آپ نے جو ہمارا کنسیپٹ جو تھا وہ کلیئر کر دیا کہ حافظ صاحب ایک کلین آدمی ہے. کیونکہ اگر آپ کو 1.5 سال کے بعد کوئی خبر ملی ہے, اور یہ ملی ہے, اور میرا نہیں خیال کہ یہ آخری ہوگی, آپ اس کے بعد جو ہے اس کے اوپر مزید بھی بات فرمائیں گے, اور فرمائیے گا, مجھے انتظار رہے گا. لیکن یہ خبر آپ پہ شان شان نہیں, اور نہ ہی یہ خبر جو ہے کہ کرپشن کے کسی معیار کے اوپر پوری اترتی ہے. یار اتنی ایک سفارش تو میرے جیسا جو بیروزگار گھر میں بیٹھا ہوا جرنلسٹ ہے, خراب بیروزگار تو نہیں ہے, لیکن ایک بیکار قسم کا گھر میں بیٹھا ہوا جرنلسٹ ہے, وہی کسی کو کہہ دیتا ہے کہ یار یہ تھوڑا دیر دیکھنا ہے بتی دا ہے سلسلہ ذرا ڈاپ دینا, وہ تو آج بھی ٹھیک ہے. باقی جو ہے وہ اس کے علاوہ آپ کی خبر میں اور کچھ نہیں. ٹھیک ہے,
نکالتے نا آسم باجوہ جیسا کوئی قصہ، ان کا بھی نہیں نکلا نا۔ اب تک کے لیے اتنا ہی، اگلے ولاگ کے اندر پھر حاضری ہوگی۔ اللہ تبارک و تعالیٰ آپ کو آسانی عطا کرے اور آسانی خلق کے باب میں تقسیم کرنے کی توفیق دے۔